बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन, आप देख रहे हैं चैनल हकीम सुंदरवी को। आज मैं नौजवानों के लिए, शादीशुदा अफराद के लिए, ख़ास करके जिनकी अभी शादी होने वाली है उनके लिए, क्योंकि कुछ दोस्तों ने मुझे बारहा कॉल करके कहा कि हकीम साहब इस बारे में कोई सस्ता तरीन इलाज हमें बता दें जिसको हम खुद ही तैयार करें और अपना इलाज खुद कर सकें और किसी किस्म का उसके अंदर कोई भी कुछ तजाद भी ना हो, महंगी अद्वियात भी ना हो और फ़ायदेमंद भी ज़्यादातर हो। तो आज मैंने उनके लिए ऐसा नुस्खा लेकर हाज़िर हुआ हूँ जिसका नाम है मर्दाना कमज़ोरी का ख़ास और ख़ास नुस्खा सफ़ूफ़े लाजवंती। उस्ताद मोहतरम सन्यासी बाबा हाकिम अली इलाहाबाद वाले फरमाया करते थे कि बेटा, जो लाजवंती होती है ये मर्द की लाज रखती है। लाजवंती होती क्या है? अक्सर आपने किताबों में पढ़ा होगा, छुई मुई का पौधा होता है जिसको मर्द उसके पत्तों को हाथ लगा दे तो वो उसकी शक्ल चेंज हो जाती है या वो मुरझा जाते हैं। औरत लगा दे तो उसको कुछ नहीं होता। ऐसे ही लेकिन इस लाजवंती छुई मुई के ये तुख्म होते हैं। लाजवंती जो है मर्द की लाज रखती है, चाहे वो कितना ही नकारा क्यों ना हो गया हो, चाहे उसको कितनी भी नकाहत क्यों ना हो गई हो, चाहे मर्द को कमज़ोरी जितनी मर्ज़ी हो गई हो, चाहे नौजवान ने अपने हाथों से अपनी ज़िंदगी को, अपने शबाब को, अपनी ताकत को, अपनी जवानी को ज़ाया कर लिया, उसके लिए बहुत ही कमाल का नुस्खा आज मैं आपके लिए लेकर हाज़िर हुआ। वो मर्द हज़रात जिनकी टाइमिंग की कमी का मसाला रहता है, इनकी मनी पतली है, नफ्स में अज़ू तनासल में ढीलापन है, सेक्स के ख्याल थोड़ा सा भी अगर सेक्स का ख्याल आया नहीं, कतरे फौरी गिर जाते हैं। अज़ू तनासल की रगों में मुकम्मल इंतशार नहीं है और अज़ू तनासल की रगें जो हैं फूल चुकी हैं। सेक्स करते वक्त दिल की धड़कन तेज़ हो जाती है, ख़ास करके जिनके स्प्रिंग जो हैं बहुत ही कम हो चुकी है। उनके लिए लाजवंती का सफ़ूफ लेकर हाज़िर हुआ हूँ। लाजवंती एक ऐसी दवा है जो मर्द की लाज रखती है। तो मोहतरम मेरे भाइयों, ये सफ़ूफ़े लाजवंती उन तमाम मर्दों के लिए है जिनको चाहे जैसी भी कमज़ोरी है, उनकी तमाम कमज़ोरियां ख़त्म करके एक कामल मर्द बना देती है, मणि को गाढ़ा करती है, जरियान एहतराम का ख़ात्मा करती है, नफस की रगों में ब्लड की सर्कुलेशन को बहाल करके अज़ू तनासल के अंदर सख्ती लाती है। यह नुस्खा उन अफराद के लिए है जिनके यहाँ औलाद नहीं है, उनको साहबे औलाद बनाती है और हर मजाज वाला आदमी इस नुस्खे को इस्तेमाल कर सकता है। चाहे आप शुगर के मरीज़ ही क्यों नहीं हैं तो आप भी इस नुस्खे को इस्तेमाल कर सकते हैं। सिर्फ़ 1.5 महीना इस नुस्खे को इस्तेमाल कर लें तो मेरे भाइयों आपकी तमाम कमज़ोरियां ख़त्म हो जाएंगी। बस मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि आपने इस नुस्खे को, जो हम इस वीडियो के अंदर आपको बताएं, इसको इस्तेमाल करने के बाद अपनी दुआओं में
हकीम सुंदवी को याद ज़रूर रखिएगा। तो मेरे भाइयों, हमारा दवाखाना 25 साल से आप लोगों की खिदमत कर रहा है। हमारा एक दवाखाना है मेन मुल्तान रोड, सुंदर अड्डा, लाहौर, यशवीन तैयबा दवाखाना। दूसरा हमारा दवाखाना है तैयबा दवाखाना, क्यू ब्लॉक, मॉडल टाउन, लाहौर में। तो मोहतरम मेरे भाइयों, अगर आप हमारे दवाखाना पर तशरीफ़ लाना चाहते हैं या फिर आप अपने घर में बैठे हुए अपनी मर्ज़ की तशख़ीस चाहते हैं तो अभी से रब्ता कीजिएगा। हमारा मोबाइल नंबर है 0302419692। तो मोहतरम मेरे भाइयों, अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक भी करें, शेयर भी करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मेरे भाइयों, ये आपकी तरफ से मोहब्बत होगी, आपकी तरफ से प्यार होगा। कोई भी यूट्यूब पर आपके लिए वीडियो लेकर आता है तो उसका एक मकसद होता है, वो आपसे कुछ नहीं मांग रहा। मेरे भाइयों, हम भी आपसे कुछ नहीं मांग रहे, बस हमारी आपसे रिक्वेस्ट है कि आपने हमारा चैनल हकीम सुंदवी सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। ये आपकी तरफ से मोहब्बत और प्यार होगा। तो मैं उम्मीद रखता हूँ आज की वीडियो आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। मेरे भाइयों, आपने जो अज्ज़ाए तरकीबी लेनी वो नोट कर लें। फिर मैं आपको इस नुस्खे को बनाने का तरीका बताऊंगा, इसके इस्तेमाल का तरीका बताऊंगा। ये वीडियो थोड़ी सी लंबी भी हो जाए तो आपने इसको स्टेप बाय स्टेप सारी की सारी देखते चले जाना है। इसके अंदर आपने कोई भी स्टॉप नहीं करना। तो मेरे भाइयों, एक भी चीज़ आगे पीछे हो गई तो फिर आपका नुस्खा, आपकी ये वीडियो का टाइम, वीडियो को देखना, इस पे टाइम ज़ाया हो जाएगा। तो मेरे भाइयों, आपने जो सबसे अज्ज़ाए तरकीबी आपने ख़रीदनी है, जो इस नुस्खे के अंदर डालनी है, ख़ास और ख़ास अज्ज़ा मैं आपके लिए लेकर हाजिर हुआ। तो मेरे भाइयों, आपने सबसे पहले इसके अंदर डालना है लाजवंती। लाजवंती छोटे छोटे से दाने होते हैं, मैं आपको इसकी तस्वीर भी दिखा रहा हूँ, आप इसको नोट कर लें। मेरे भाइयों, आपने 5 तोले लाजवंती लेनी है, लेकिन ये बात ज़हन में रखिएगा, आपने 1 तोला ज़्यादा लेना है, क्योंकि इसकी आपने जब सफाई करेंगे तो इसके अंदर गर्दो गुबार, तिनके वगैरह, मिट्टी भी होती है, उसको आपने साफ़ करना है। तो फिर आपका जब इसका वज़न करेंगे तो 5 तोले रह जाएगा। दूसरे नंबर पर आपने लेना है सालब मिस्री। तीसरे नंबर पर आपने लेना है सालब पंजाब। चौथे नंबर पर आपने मूसली सफ़ेद इंडियन लेनी है। ये जितनी भी मूसली सफ़ेद इंडियन और सालब मिस्री, सालब पंजाब और इसके साथ सतावर, ये आपने 3-3 तोले लेनी है। इसके बाद आपने मस्की रूमी लेनी है, वो 5 तोले लेनी है, ये बात ज़हन में रख लें। इसके बाद आपने तबाशीर बांसी लेनी है, वो आपने 3 तोले लेनी है। तो मेरे भाइयों, अगर आपको खशखाश की फकी मिल जाए तो क्या ही बात है, वो आपने 3 तोले डालनी है। खशखाश के ऊपर जो डोडे होते हैं उनका पाउडर आपने, यानी उसकी फकी आपने उसके के अंदर आपने डालनी है। तो मेरे भाइयों, इसके बाद आपने संगाड़े का आटा, खुश्क संगाड़े, ये भी आपने 3 तोले डालने हैं। मेरे भाइयों, बीज बंद गुजराती, ये भी आपने 3 तोले डालने हैं। इसके बाद सब्ज़ इलायची के जो अंदर से बीज निकलते हैं, दाने निकलते हैं, वो 1 तोला डालने हैं। तो मेरे भाइयों, जिनसिंग लाल रंग की, ये भी आपने 3 तोले डालनी है। तो मेरे भाइयों, ये आपका मुकम्मल नुस्खा तैयार हो चुका है। अगर आप चाहते हैं कि इसको तैयार कैसे करना है, बनाना कैसे है, तो मेरे भाइयों, मस्की रूमी के अलावा तमाम अज्जा को पहले आपने साफ़ कर लेना। बीज बंद गुजराती जो है, इनके अंदर भी कुचरा मुचरा होता है, मट्टी वगैरह हो सकती है, रोड भी होते हैं, इनको आपने साफ़ ज़रूर करना है। तो फकी भी आपने इसके अंदर जो डालनी है खशखाश वाली, ये बात ज़हन में रख लीजिएगा। आपने किसी भी नुस्खे को ऐसे नहीं बना लेना, अपने करीबी मुस्तनिद हकीम साहब से रब्ता करके
اجزاء کا خالص ہونا ضروری ہے۔ اگر اجزاء کے اندر کوئی بھی اس نسخے کے اندر کوئی بھی اجزاء آپ کو 2 نمبر مل گیا یا پھر اس کی اچھی کوالٹی نہ ملی، جیسے مصری رومی ہے، جنسنگ لال ہے، یا پھر خشخاش کی پھکی ہے، اسی طرح اور بھی اجزاء ترکیبی جو ہیں، اگر آپ کو خالص نہ ملے تو پھر آپ کا نسخہ ضائع ہو جائے۔ تو میرے بھائیوں، ان تمام اجزاء کو آپ نے باریک پاؤڈر کر کے، تو مصری رومی کو آپ نے علیحدہ آہستہ آہستہ آپ نے کوٹنا پیسنا ہے۔ زوردار ہاتھوں سے کرو گے تو یہ جم جاتی ہے۔ تو میرے بھائیوں، اس کے بعد آپ نے ان تمام اجزاء کو پھر مکس کر دینا ہے۔ تو اس کو استعمال کیسے کرنا ہے، لیکن ایک بات ذہن میں رکھ لیں، اگر آپ کے سوتے ہوئے منہ سے پانی نکلتا ہے تو پھر آپ کو یہ نسخہ فائدہ نہیں دے گا۔ اگر آپ کو کھانے کے بعد بد ہضمی ہو جاتی ہے، اگر آپ کا پیٹ پھول جاتا ہے، اگر آپ کا پیٹ بھر جاتا ہے، آپ کو گیس ہو جاتی ہے، سر درد رہتا ہے، ٹانگوں میں درد رہتی ہے یا پھر کمر درد رہتی ہے، تو میرے بھائیوں، آپ نے پہلے اپنا مکمل معدے کا علاج کروانا ہے، تاکہ خاص کر کے ان افراد کے لیے جو روڈ پر چلتے ہیں، ڈرائیور حضرات ہیں، ان کے لیے میری گزارش ہے، اگر آپ کو منہ میں سوتے ہوئے پانی کی رال بہتی ہے تو پھر آپ نے اس کا علاج پہلے کروانا ہے اور بعد میں یہ نسخہ استعمال کرنا ہے۔ تو میرے بھائیوں، یہ ایسا نسخہ ہے، اس کے استعمال سے اگر آپ شادی شدہ نہیں ہیں، اگر آپ کے اندر کمزوری ہے، چاہے آپ کو ٹائمنگ کی کمی کا مسئلہ ہے، آپ کی منی پتلی ہے، عضو تناسل کے اندر ڈھیلا پن ہے، یا سیکس کا خیال آتے ہی آپ کے قطرے نکلنے شروع ہو جاتے ہیں، نفس کی رگوں میں انتشار نام کی کوئی چیز نہیں ہے، رگیں پھول چکی ہیں، یا پھر سیکس کرتے وقت آپ کی دل کی دھڑکن جو ہے تیز ہو جاتی ہے، یا پھر وہ افراد، وہ مرد حضرات جن کی سپرم کم ہے یا وہ بے اولاد ہیں، ان کے لیے پیغام شفا لے کر حاضر ہوا ہوں۔ حکیم سندروی طیبہ دواخانہ، کیو بلاک، ماڈل ٹاؤن، لاہور۔ ہمارا دوسرا دواخانہ ہے یشوین طیبہ دواخانہ، مین ملتان روڈ، سندر اڈا، لاہور۔ تو محترم میرے بھائیوں، جریان احتلام کا خاتمہ کرنے کے ساتھ ساتھ یہ نسخہ بہت ہی زبردست ہے۔ تو میرے بھائیوں، اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کو یہی نسخہ 10 گنا زیادہ فائدہ دے، کیونکہ مشتزنی کے مریض نوجوان جن کے عضو تناسل کی رگیں پھول چکی ہیں، ان کا ٹیڑھا پن ہے، کجی پن ہے یا جڑ پتلی ہے، میری ان سے گزارش ہے، اس سے پہلے اس نسخے کے ساتھ ساتھ آپ نے مالش کر لیا۔ کون سی؟ ناگن تیلے کی۔ ناگن تیلا ہمارے طیبہ دواخانہ کا مشہور و معروف طیبہ دواخانہ کا ناگن تیلا ہر جگہ پر آپ کو مل سکتا ہے۔ ابھی سے رابطہ کریں، ہمارا موبائل نمبر ہے 0302419692۔ یہ نسخہ آپ نے خود تیار کرنا ہے۔ تو میرے بھائیوں، ناگن تیلا کیونکہ اس کے اندر سنیک ڈالا جاتا ہے، کالا ناگ ڈالا جاتا ہے، بچھو ڈالا جاتا ہے، اس کے علاوہ اور بھی بہت سی قیمتی جڑی بوٹیاں ڈالی جاتی ہیں، جس کے استعمال سے عضو تناسل کے اندر تمام بیماریاں جو آپ نے اپنے ہاتھوں سے ختم کی ہوئی ہیں وہ بالکل ٹھیک ہو جائیں گی۔ تو میرے بھائیوں، آج کی ویڈیو بس اتنی ہی تھی۔ آپ نے اس نسخے کو صبح، دوپہر، شام ایک چھوٹا چمچ جو ہے نیم گرم دودھ کے ساتھ، یا پھر اگر آپ کنوارے ہیں یا آپ اپنی عمر کے حساب سے، بہتر تو یہی ہے کہ آپ ہمارے موبائل نمبر پر واٹس ایپ پر رابطہ کریں اپنی عمر کے بارے میں، اپنی شادی شدہ ہے، نہیں شادی شدہ، اگر آپ کو کوئی پرابلم ہے معدے کی، پھر آپ مکمل رہنمائی کے بعد پھر آپ اس نسخے کو شروع کریں۔ آپ نے اس کو دودھ کے ساتھ استعمال کرنا ہے، لسی کے ساتھ استعمال کرنا ہے، چائے کی لسی کے ساتھ اس کو استعمال کرنا ہے، یا پھر آپ نے اس نسخے کو جوس کے ساتھ استعمال کرنا ہے۔ ہر فرد کے لیے، ہر مرد کے لیے علیحدہ علیحدہ طریقہ ہوتا ہے۔ کسی کا
مزاج کیسا ہوتا ہے، کسی کا کیسا ہوتا ہے۔ میرے بھائیو، اگر آپ ہمارے دواخانہ پر تشریف لانا چاہتے ہیں تو ہم آپ کو ویلکم کہیں گے۔ تو میرے بھائیو، آج کی ویڈیو بس اتنی تھی۔ میں امید رکھتا ہوں آج کی ویڈیو آپ کو بہت زیادہ پسند آئی ہوگی۔ اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔